बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मसना का सवार दस्ता था जिसे उसने खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु बताकर लश्कर से अलग रखा था। वो छापामार जंग लड़ने का माहिर था और इस जंग में लड़ाई का यह तरीक़ा बेहद ज़रूरी था। वजह यह थी कि मैदान जंग बमुश्किल 2 मील वसी था। इसके दाएँ और बाएँ दरिया थे। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पहले ही कह दिया था इस मैदान में वो अपनी मखसूस जंगी चालें नहीं चल सकेंगे। अपने सालारों से इन्होंने कहा था कि आमने सामने की लड़ाई में वो सिर्फ इस सूरत में कामयाब हो सकते हैं कि दुश्मन पर बहुत तेज़ और शदीद हमला किया जाए, बल्कि हमला मौज दर मौज, यानी एक दस्ते दुश्मन से टक्कर लेकर पीछे हटे और दूसरा दस्ता हमला करे। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी फ़ौज को इस किस्म के हमलों की तरतीब दे रखी थी और अक्सर इसकी मशक़ कराते रहते थे। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हमले का हुक्म दे दिया। इन्होंने पहलुओं के दस्तों को भी इस हमले में झोंक दिया। हमले की पहली फ़ौज की क़यादत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु खुद की। पहलुओं के सालार आसिम और अदी ने भी अपने अपने दस्ते के साथ जाकर खुद हमला किया। आतिश परस्तों ने जमकर मुकाबला किया। वो ताज़ा दम थे, मुजाहिदीन थके हुए थे, लेकिन मुसलमानों को यह फ़ायदा मिल गया था कि आतिश परस्त अभी पूरी तरह लड़ने के लिए तैयार नहीं थे। यूरोपीय मौरखों ने साफ लिखा है कि फ़ारिस की फ़ौज ज़हनी तौर पर भी लड़ने के लिए तैयार नहीं थी। ये फ़ौज भूखी थी और उसे वो खाना छोड़ना पड़ा था जो इसके लिए ख़ास तौर पर पकवाया गया था। इस खाने के तो इन्होंने मुसलमानों की परवाह नहीं की थी। इस खाने के लिए तो इन्होंने मुसलमानों की भी परवाह नहीं की थी। मुसलमानों को इस पहले हमले में खून की खासी कुर्बानी देनी पड़ी। आतिश परस्तों ने तैयार ना रहते हुए भी कई मुसलमानों को घायल कर दिया। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु पीछे हटे और दूसरे दस्ते को आगे बढ़ाया। आतिश परस्तों की तादाद की इफरात का फ़ायदा हासिल था। एक मुजाहिद का मुकाबला 4-4, 5-5 आतिश परस्तों और ईसाइयों से था। दुश्मन को इस फ़ायदे से महरूम करने के लिए मसना का सवार दस्ता सर धड़ की बाजी लगाए हुए था। उसने सवारों को मुतअद्दिद टोलियों में तकसीम कर दिया। ये टोलियाँ बारी बारी घोड़े सर पर दौड़ाती बगुलों की तरह कभी पहलों से कभी आँख में से आती और कुफ़ार के कई आदमियों को बर्छियों से काटती गुजर जाती। इस तरह दुश्मन की तवज्जो अपने अख्ब पर भी चली गई, लेकिन मसना के सवार रुक कर नहीं लड़ते थे। इन सवारों ने दुश्मन की तरतीब दरहम बरहम किए रखी थी। मसना की इस कार्रवाई से खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूरा फ़ायदा उठाया। बनु बकर मैदान जंग में एक ऐलान सुनाई देने लगा और ज़रतीश के पुजारियों, जम कर लड़ो, मदाइन से बहमन जाज़िया का लश्कर आ रहा है। यह ऐलान बार बार सुनाई देता था। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को यह ऐलान कुछ परेशान कर रहा था। इन्होंने पहलुओं के सालारों को पैगाम भेजे कि हर तरफ ध्यान रखे। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने महफूजा के दस्तों को भी खबरदार कर दिया कि अब से हमले का ख़तरा है। तकरीबन तमाम मौरख़ीन ने लिखा है कि बहमन जाज़िया मदाइन से कोई लश्कर नहीं ला रहा था। किसी ने भी ये नहीं लिखा कि जाबान की मदद के लिए क्यों नहीं पहुँच सका। एक मौरख़ याकूत ने लिखा है कि बहमन जाज़िया अपने लश्कर में शामिल होने के लिए वापस आ रहा था। रास्ते में उसे उस लड़ाई से भागे हुए कुछ सिपाही मिल गए जिन्होंने उसे उल्लेस की जंग का हाल सुनाया। जाज़िया आगे आने के बजाय वहीं रुक गया। इसका मकसद ये था कि शिकस्त इसके खाते में ना लिखी जाए। बहरहाल इस ऐलान ने कि मदाइन से जाज़िया फ़ौज ला रहा है, मुसलमानों में नई रूह फूंक डाली। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐलान किया कि मदाइन के लश्कर के पहुंचने से पहले इस लश्कर का सफाया कर दो, लेकिन आतिश परस्त और ईसाई चट्टानों की तरह डटे हुए थे। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु दुआ तो करते ही थे, लेकिन यह पहला मौका था कि खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु घोड़े से उतरे, ज़मीन पर घुटने टेके और हाथ बुलंद करके दुआ की, खुदाए ज़ुल जलाल हिम्मत अता फरमा कि हम इस लश्कर को नीचा दिखा सके। मैं अहद करता हूँ कि मैं तेरे दीन के दुश्मनों का खून का दरिया बहा दूँगा। अब के खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने नए जोश और खरोश से हमला करवाए। पहलुओं के दोनों सालारों ने दुश्मन को नीम दायरे में ले लिया। अक़ब से मसना बिन हारसा के सवारों ने अपनी छापामार कार्रवाइयाँ जारी रखी। 2-3 घंटे के बाद साफ नज़र आने लगा कि दुश्मन के कदम उखड़ रहे हैं। चूँकि दुश्मन की तादाद ज़्यादा थी, इसलिए इनके मरने और ज़ख्मी होने वालों की तादाद भी ज़्यादा थी। यह हालत देखकर ईसाइयों और आतिश परस्तों के वो लोग जो पहले 3 जंगों से ज़िंदा भाग निकले थे, हौसला हार बैठे और जाने बचाने के लिए मैदान जंग से खिसकने लगे। फिर लश्कर के दूसरे लोग भी पीछे हटने लगे। ये सूरत देखकर मुसलमानों ने अपने हमले में मज़ीद शिद्दत पैदा कर दी। फिर अचानक यूँ हुआ कि कुफ़ार ने भागना शुरू कर दिया। ताक़ुब करो। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने तमाम लश्कर में
قاصد اس پیغام کے ساتھ دوڑائے اور بلند آواز میں اعلان بھی کرایا، انہیں بھاگنے مت دو، انہیں قتل بھی نہ کرو، زندہ پکڑ لاؤ۔ اس اعلان کا کفار پر ایک اثر تو یہ ہوا کہ انہوں نے بھاگنے کے بجائے ہتھیار ڈالنے شروع کر دیے۔ بعض نے خوفزدہ ہو کر بھاگ اٹھنا بہتر سمجھا۔ مسنہ کے سواروں نے انہیں گھیر گھیر کر پیچھے لانا شروع کر دیا۔ جنگ ختم ہو چکی تھی۔ میدان جنگ لاشوں اور تڑپتے اور بے ہوش زخمیوں سے اٹا پڑا تھا۔ ایک طرف وہ کھانا محفوظ پڑا تھا جو دشمن کے لشکر کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے حکم سے مجاہدین کھانے پر بیٹھ گئے۔ جو سپاہی بھاگنے والوں کو پکڑ پکڑ کر لا رہے تھے وہ بھی کھانا کھانے لگے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے مجاہدین سے کہا، اللہ نے یہ کھانا تمہارے لیے تیار کرایا تھا، اطمینان سے کھاؤ۔ مسلمان مختلف کھانے دیکھ دیکھ کر حیران ہو رہے تھے۔ انہوں نے ایسے کھانے پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ وہ جو کہ روٹی، اونٹنی کا دودھ اور کھجوریں کھانے والے لوگ تھے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ دشمن کے جن آدمیوں کو زندہ پکڑ کر لایا جا رہا تھا، انہیں خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے حکم سے خصیف کے کنارے لے جاتے اور ان کے سر اس طرح کاٹ دیے جاتے تھے کہ سر دریا میں گرتے تھے۔ ان کے دڑ اس طرح کرانے پر پھینکے جاتے تھے کہ ان کا خون دریا میں جاتا تھا۔ اس طرح قتل ہونے والوں کی تعداد ہزاروں کے حساب سے تھی۔ غیر مسلم مورخوں اور مبصروں نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے اس حکم کو ظالمانہ فعل کہا ہے، لیکن خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ انہوں نے خدا سے عہد کیا تھا کہ وہ کفار کے خون کا دریا بہا دیں گے۔ دریا کے اوپر بند بندھا ہوا تھا جس نے دریا کا پانی روکا ہوا تھا، اس لیے خون دریا میں جمتا جا رہا تھا۔ کسی نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو مشورہ دیا کہ دریا صرف اس صورت میں بہے گا کہ بند کھول دیا جائے۔ چنانچہ بند کھول دیا گیا۔ جب اتنا زیادہ خون پانی میں ملا تو پانی سرخ ہو گیا اور خون کا دریا بہنے لگا، اس لیے تاریخ میں اس دریا کو دریا خون لکھا گیا ہے۔ بعض مورخوں نے لکھا ہے کہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے بش نکلنے والوں اور ہتھیار ڈالنے والوں کا قتل عام اس لیے کرایا تھا کہ یہ سپاہی ایک جنگ سے بھاگ کر اگلی جنگ میں پھر سامنے آ جاتے تھے۔ اس کا علاج خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے یہ سوچا کہ دشمن کے کسی ایک بھی سپاہی کو زندہ نہ رہنے دیا جائے۔ کہتے ہیں کہ 3 دن آتش پرستوں اور عیسائیوں کا قتل کیا جاتا رہا۔ اس طرح قتل ہونے والوں کی تعداد ملا کر دریا خون کی جنگ میں جو آتش پرست اور عیسائی مارے گئے تھے ان کی تعداد 70,000 تھی۔ شہنشاہ فارس اردو شیر جونو شیرواں عادل کا پر پوتا تھا، ایسے مرض میں مبتلا ہو گیا تھا جو شاہی طبیبوں کے قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ اتنا تو وہ جانتے تھے کہ پے در پہ 3 شکستوں کا صدمہ ہے، لیکن صدمہ آخر جسمانی مرض کی صورت اختیار کر گیا۔ اس کا علاج دوائیوں سے ہونا چاہیے تھا، لیکن یوں معلوم ہوتا تھا جیسے وہ دوائیوں کو نہیں بلکہ دوائیاں اسے کھا رہی ہوں۔ اردو شیر پر خاموشی طاری ہو گئے۔ وہ جو اپنے وقت کا فرعون تھا سحر کے دیے کی طرح ٹمٹما رہا تھا۔ تبھی بھی اس کوشش میں لگے رہتے تھے کہ اردو شیر تک جنگ کی کوئی بری خبر نہ پہنچے، لیکن یہ ممکن نہ تھا۔ وہ جب بولتا تھا تو یہی بولتا تھا کہ آگے کی کیا خبر ہے، خبریں اچھی آ رہی ہیں۔ طبیب جو ہر وقت حاضر رہتا تھا اسے جواب دیتا اور اسے صدمے سے بچانے کے لیے بھی کہتا تھا مسلمان پچھتا رہے ہیں کہ وہ کس دیو کو چھیڑ بیٹھے ہیں۔ کبھی کہتا فارس کی شہنشاہی ایک چٹان ہے، اس سے جو بھی ٹکرا اس نے اپنا سر پھوڑ لیا ہے، اور کبھی اس کی چہتی ملکہ یہ کہہ کر اس کا دل مضبوط کرتی تھی، عرب کے بدو کسرا کے جا وہ جلال کی تاب نہیں لا سکتے۔ ان تسلی اور ان حوصلہ افزا الفاظ کا کسرا اردو شیر پر دوائیوں کی طرح الٹا ہی اثر ہو رہا تھا۔ اس کی خاموشی نہ ٹوٹ سکی اور اس کے چہرے پر اداسی کی پرچھائیاں کم ہونے کے بجائے گہری ہوتی گئی۔ اس کی من پسند رقاصہ نے اس کے سامنے حسین ناگن کی طرح اپنے جسم کو بہت بل دیے۔ اس نے اپنا جسم نیم اریاں کیا، اردو شیر کے علیل چہرے پر اپنے عطر بیز ریشم جیسے ملائم بالوں کا سایہ کیا، پھر اریاں ہو کر رقص کی اداؤں سے کسرا کی روگی وجود کو سہلانے کے جتن کیے، مگر ایسا لگتا تھا جیسے مونی جنگل میں ناچ رہی ہو اور ناچ کا تلسم جنگل کی ہوا میں اڑتا جا رہا ہو۔ اس کی پسندیدہ مغنیہ جو اردو شعر کو محصور کر لیا کرتی تھی، اس کا سحر بھی بیکار رہا۔ یہ رقاصہ اور مغنیہ فارس کے حسن کے شاہکار تھے۔ فارس کا حسن تو کسرا کے حرم میں پھولوں کی طرح کھلا ہوا تھا، ان پھولوں میں ادھ کھلی کلیاں بھی تھی۔ اردو شعر ان کے مخملی جسموں کی بوباس سے مدہوش ہویا کرتا تھا، مگر اب ایک ایک کو اس کی تنہائی کا ساتھی بنا گیا۔
तो उर्दू शेर ने किसी को भी कबूल ना किया। इसके सर्द जिस्म में नोखेज जवानी की तपिश ज़रा सी हरारत भी पैदा न कर सकी। बेकार है, सब बेकार है, मलिका ने बाहर आकर इस बूढ़े शाही तबीब से कहा, जिसके मुतालिक फारिस के कोने कोने तक मशहूर था कि उसे देखकर मौत मुंह मोड़ जाती है। मलिका ने रंधी हुई आवाज़ में उसे कहा, क्या आपका इल्म और तजुर्बा भी बेकार है? क्या यह महज ढोंग है? क्या आप कुसरा के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट नहीं ला सकते? कौन कहता है आप मौत का मुंह मोड़ दिया करते हैं? ज़रतीश की रहमतें हो तुझ पर मलिका फारिस, बूढ़े तबीब ने कहा। ना किसी की मौत मेरे हाथ में है, ना किसी की ज़िंदगी मेरे हाथ में। मैं ज़िंदगी और मौत के दरमियान कमज़ोर सी एक दीवार हूँ। मौत के हाथ इतने मजबूत और तवाना है कि इस दीवार को दरवाजे के कवाड़ की तरह खोल देते हैं और मरीज़ को उठा ले जाते हैं, और मेरा इल्म और मेरा तजुर्बा मुंह देखते रह जाते हैं। अल्फाज, महज अल्फाज, मलिका ने फर्श पर बड़ी ज़ोर से पाँव मार कर कहा, खोखले अल्फाज। क्या अल्फाज किसी दुखियारे का दुख मिटा सकते हैं? किसी रोगी को रोग से निजात दिला सकते हैं? क्या आपके अल्फाज में इतनी ताकत है कि कुसरा के रोग को चूस ले? नहीं मलिका फारिस, तबीब ने बड़े तहम्मुल से कहा, और कांपते हुए हाथ से मलिका के बाजू को पकड़ा और इसे बिठाकर कहा, अल्फाज किसी के दुख और किसी के रोग को मिटा नहीं सकते, अलबत्ता दुख और रोग की अजियत को ज़रा कम कर दिया करते हैं। हकीकत के सामने अल्फाज कोई मायने नहीं रखते, और हकीकत अगर तल्ख हो तो आलिम के मुंह से निकलते हुए अल्फाज यूँ लगते हैं जैसे ख़ज़ा में शजर के जर्द पत्ते गिर रहे हों। सूखे हुए इन पत्तों को फिर हवाएं उड़ाती फिरती हैं। हम कुसरा को हकीकत से बेखबर रख रहे हैं। मलिका ने कहा, मैंने रक्स व नगमे से बहलाने की। कब तक? बूढ़े तबीब ने कहा। मलिका कुसरा, तुम कुसरा से इस हकीकत को कब तक छुपाए रखोगी? ये रक्स और ये नगमे और ये मखमल जैसे नरम व मुलायम और नौखेज जिस्म कुसरा उर्दू शेर का दिल नहीं बहला सकते। अगर कुसरा सिर्फ शहंशाह होते तो वो अपने आप को बड़े हसीन फरेब दे सकते थे, फरार के बड़े दिलकश रास्ते अख्तियार कर सकते थे, लेकिन वो जंगजू भी हैं। इनके घोड़े के समों ने ज़मीन के तख्ते को हिला डाला था। फारिस की इतनी अजीम शहंशाही कुसरा के ज़ोर बाजू का हासिल है। इस शहंशाही को इन्होंने रूमियों की ताकतवर फौज से बचाया। कुसरा ने लड़ाइयाँ लड़ी हैं, बड़े खूनरेज मोरके लड़े हैं। अब वो जंगजू उर्दू शेर बेदार हो गया है। अब रक्स व नगमा और ये तिलिस्माती जवानियाँ इन पर उल्टा असर कर रही हैं। अब वो किसी रक़ासा और किसी मुगनिया को नहीं, हर मर्ज को बुलाते हैं। उंदुज़ गुर की पूछते हैं, बहमन जाज़विया और अनुज जान को पुकारते हैं। कहाँ हैं इनके ये सालार? तुम इन्हें क्या धोखा दोगी? कुछ नहीं, मलिका ने आह भरकर कहा, कुछ भी नहीं। आप ठीक कहते हैं, लेकिन कुछ तो बताएं, मैं कुछ नहीं समझ सकती। क्या आप मुसलमानों को जानते हैं? यहाँ चंद ईसाई आए थे, वो कहते हैं कि मुसलमानों में कोई पुरअसरार ताकत है जिसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता, और मैंने देखा है कि दजला और फुरात के दरमियानी इलाके में हमने जिन मुसलमानों को आबाद करके इन्हें अपना ग़ुलाम बना रखा था और जिन्हें हम कीड़े मकोड़े से बढ़कर कुछ नहीं समझते थे, वही मदीने वालों का बाजू बन गए और हमारा लश्कर इनके आगे भागा भागा फिर रहा है। ये अक़ीदे की ताकत है मलिका फारिस, तबीब ने कहा। तो क्या इनका अक़ीदा सच्चा है? नहीं मलिका फारिस, बूढ़े तबीब ने कहा। एक बात कहूँगा जो शायद तुम्हें अच्छी ना लगे। मुसलमानों का अक़ीदा यह है कि बादशाही सिर्फ अल्लाह की है और बंदे इसके हुक्म के पाबंद है, और वो कहते हैं कि उस अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। क्या तुम इस राज को समझी हो मलिका कुसरा? नहीं बुजुर्ग तबीब, मलिका ने जवाब दिया, मैं नहीं समझ सकी। बादशाही तो एक ख़ानदान और इसके एक फ़र्द की होती है, उसका अंजाम तुम देख रही हो मलिका कुसरा। तबीब ने कहा, आज वो एक इंसान जो अपने आप को इंसानों का शहंशाह समझता है, बेबस और मजबूर अंदर पड़ा है और अपनी बादशाही को बचा नहीं सकता। उसका लश्कर पसपा होता चला जा रहा है। इन सिपाहियों को क्या पड़ी है कि वो एक ख़ानदान और एक इंसान की शहंशाही की खातिर अपनी जानें दे दें। वो जो हज़ारों की तादाद में मर रहे हैं, वो भागते हुए मर रहे हैं। वो जब देखते हैं कि माल गनीमत तो है ही नहीं, फिर लड़ें क्यों? वो तुम्हारे ख़जाने से माहाना वसूल करने के लिए ज़िंदा रहना चाहते हैं। और मुसलमान तबीब ने कहा, मुसलमान किसी एक इंसान के आगे जवाबदार नहीं, वो अल्लाह की खुशनुदी के लिए लड़ते हैं और अपने अमीर का हुक्म मानते हैं। यही वजह है कि वो इतनी कम तादाद में भी तूफ़ान की तरह बड़े आ रहे हैं। मलिका फारिस, अक़ीदा अपना अपना और मज़हब अपना अपना होता है। मैं इल्म और तजुर्बे की बात करता हूँ। जब एक ख़ानदान और एक इंसान अपने आप को शहंशाह बना लेता है और इंसानों को इंसान समझना छोड़ देता है, तो एक दिन आता है कि वो अपने साथ अपनी फ़ौज को भी और अपनी रिया को भी तबाही के गड़े में फेंक देता है। मैं नहीं समझ सकती, मलिका ने कहा। मैं समझना नहीं चाहती।
मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि कुसरा सेहतियाब हो जाए। कुछ करो बुजुर्ग तबीब, कुछ करो। कुछ नहीं हो सकता मलिका फारिस, तबीब ने कहा। कुछ नहीं हो सकता, सिर्फ ये खबर ले आओ कि मुसलमानों को फारिस की सरहद से निकाल दिया गया है या खालिद बिन वलीद को जंजीरों में बांध कर कुसरा के दरबार में ले आओ तो कुसरा उठ खड़े होंगे। ऐसी खबर कहाँ से लाऊं? मलिका ने रंजीदा और शिकस्त खुर्दा लहजे में कहा। मदीने के इस सालार को कैसे जंजीरों में बांध कर ले आऊं? अगर मेरे सालार शिकस्त खाकर जिंदा आ जाते तो मैं इनकी टांगें जमीन में गाड़ कर इन पर कुत्ते छोड़ देती। वो सर झुकाए हुए चल पड़ी। एक घोड़ा सर पर दौड़ता आया और महल के बाहर रुका। मलिका दौड़ती बाहर गई, बूढ़ा तबीब भी इसके पीछे गया। वो एक कमानदार था। घोड़े से कूदकर वो मलिका के सामने दो जान हो गया। इसका मुंह खुला हुआ था, आंखें सफ़ेद हो गई थी, चेहरे पर सिर्फ थकन ही थकन, घबराहट ही थी। कुछ अच्छी खबर लाए हो? मलिका ने पूछा और शाहाना जलाल से बोली, उठो और फौरन बताओ। कोई अच्छी खबर नहीं, कमांडर ने हाँफती आवाज़ से कहा। मुसलमानों ने पूरा लश्कर काट दिया है। इन्होंने हमारे हज़ारों आदमियों को पकड़कर दरिया कसीफ के किनारे इस तरह कत्ल कर दिया कि दरिया में खून चल पड़ा। दरिया खुश्क था। मुसलमानों के सालार ने ऊपर से दरिया का बंद खुलवा दिया तो बात खुली, खून का दरिया बन गया। तुम क्यों जिंदा वापस आ गए हो? मलिका ने गज़बनाक आवाज़ में पूछा। क्या तुम मेरे हाथों कटने के लिए आए हो? मैं अगली जंग लड़ने के लिए जिंदा आ गया हूँ, कमांडर ने जवाब दिया। मैं छुपकर अपने लश्कर के कैदियों के सर जिस्मों से अलग होते देखता रहा हूँ। खबरदार, मलिका ने हुक्म दिया, ये खबर यहीं से वापस ले जाओ। शहंशाह फारिस यही खबर सुनने के लिए जिंदा है। उर्दू शेर की आवाज़ सुनाई दी। मलिका ने और तबीब ने देखा उर्दू शेर एक सतून के सहारे खड़ा था। दो बड़ी हसीन और नौजवान लड़कियों ने इसके हाथ अपने कंधों पर रखे हुए थे। यहाँ आओ, इस कमांडर को हुक्म दिया। मैंने महसूस कर लिया था कोई आया है, कहो क्या खबर लाए हो? कमांडर ने मलिका और तबीब की तरफ देखा। इधर देखो, उर्दू शेर ने गरज कर कहा। बोलो। कमांडर ने वही खबर सुनाई जो वो मलिका को सुना चुका था। कुसरा उर्दू शेर आगे को झुक गया। दोनों लड़कियों ने उसे सहारा दिया। मलिका ने लपक कर उसका सर ऊपर उठाया। बूढ़े तबीब ने इसकी नफ्स पर उंगलियां रखी। मलिका ने तबीब की तरफ देखा। तबीब ने मायूसी सर हिलाया। फारिस कुसरा उर्दू शेर से महरूम हो गया है। तबीब ने कहा। महल में हड़बोंग मच गई। उर्दू शेर की लाश उठाकर उसके उस कमरे में ले गए जहां उसने कई बार कहा था कि अरब के इन लुटेरों बद्दुओं को फारिस की सरहद में कदम रखने की जुर्रत कैसी हुई। उसने उसी कमरे में वलीद के बेटे खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु और हारसा के बेटे मसना को जिंदा या मुर्दा लाने का हुक्म दिया था। अपने हुक्म की तामील से पहले ही इस कमरे में इसकी लाश पड़ी थी। वो शिकस्तों के सदमे से ही मर गया। मलिका ने हुक्म दिया कि लड़ने वाले लश्कर तक कुसरा की मौत की खबर ना पहुंचने दी जाए। मुसलमानों के पड़ाव में एक घोड़ा सर पर दौड़ता दाखिल हुआ। उसका सवार चिल्ला रहा था, कहाँ है वलीद का बेटा? घोड़सवार बाजू बुलंद करके लहरा रहा था। बाहर आ इब्न वलीद। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु बड़ी तेज़ी से सामने आए। इब्न वलीद सवार कहता आ रहा था, तुझ पर अल्लाह की रहमत हो, तेरी दहशत ने उर्दू शेर की जान ले ली है। क्या तू पागल हो गया इब्न हारसा? खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने आगे बढ़कर कहा। सवार मसना बिन हारसा था। वो घोड़े से कूदा और इतने पुरजोश तरीके से खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु से बगलगिर हुआ कि खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु गिरते गिरते बचे। मदायन के महल रो रहे हैं, मसना ने खुशी से बेकाबू आवाज़ में कहा। उर्दू शेर को मरे आज 4 दिन हो गए हैं। मेरे 2 आदमी मदायन के महल में मौजूद है। वहाँ हुक्म दिया गया कि उर्दू शेर की मौत की खबर इसके लश्कर को ना दी जाए। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने दोनों हाथ आसमान की तरफ फैला दिए। मेरे अल्लाह, इन्होंने कहा, मैं तेरा शुक्र किस तरह अदा करूँ? मुझे फ़तेह के तकब्बुर और गुरूर से बचाना। खुदा जुल जलाल सब तारीफ़ें तेरे लिए और सिर्फ तेरे लिए हैं। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हाथ नीचे करके इधर उधर देखा और बुलंद आवाज़ से कहा, अपने तमाम लश्कर को ये सुना दो कि फारिस के वसी व अरीज़ शहंशाही का सुतून गिर पड़ा है और ये अल्लाह की देन है। सबसे कह दो कि कुसरा को तुम्हारी दहशत का शिकार हुआ है। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु मसना बिन हारसा को अपने खेमे में ले गए और इससे पूछा कि आगे क्या है। थोड़ी ही दूर फारिस का एक बड़ा शहर अमीनेशिया है। मसना ने बताया, ये शहर इसलिए बड़ा है कि वहाँ फारिस की फ़ौज रहती है। उसे फ़ौज का बहुत बड़ा अड्डा समझ लो। ये शहर तिजारती मरकज़ है। इसके इर्द गिर्द ज़मीन बहुत ज़रख़ेज़ है। तिजारत, अनाज और बागों के फलों की वजह से अमीनेशिया अमीरों का शहर कहलाता है। शहर पनाह बहुत मजबूत है। शहर के दरवाजे मजबूत हैं। करीब जाओगे तो दीवार के ऊपर से तीरों का मीना बरसेगा।
ولید کے بیٹے اس شہر کے لیے جانوں کی قربانی دینی پڑے گی۔ اگر تو نے یہ شہر لے لیا تو سمجھ لے کہ تو نے دشمن کی ایک موٹی رگ اپنے ہاتھ میں لے لی ہے۔ کیا اب بھی وہاں فوج ہے؟ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ اگر ہے تو کتنی ہے؟ اتنی ہوگی جتنی پہلے تھی، مسنا نے جواب دیا۔ جہاں تک مجھے بتایا گیا ہے الیس کی لڑائی میں کچھ فوج وہاں سے بھی آئی تھی۔ دریائے فرات میں ایک چھوٹا دریا آ کر گرتا تھا، اسے دریائے بات خلیق کہتے ہیں۔ جہاں یہ دریا ملتے ہیں وہاں شہر امنیشیا آباد ہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بڑی شدت سے محسوس کر رہے تھے کہ ان کا ہر اگلا قدم پچھلے قدم سے زیادہ دشوار ہوتا جا رہا ہے۔ تاہم انہوں نے حکم دیا کہ فوراً امنیشیا کی طرف کوچ کیا جائے۔ فوراً کوچ سے ان کا مقصد یہ تھا کہ آتش پرستوں کو سنبھلنے کا موقع نہ دیا جائے۔ وہ مئی 633 عیسوی کے تیسرے ہفتے کا ابتدائی دن تھا جب خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے الیس کو کوچ کیا۔ مدینے کے مجاہدین فتح و نصرت سے شرشار تھے۔ وہ علاقہ سرسبز اور زرخیز تھا، گھوڑا اور انسانوں کے لیے خوراک کی کوئی کمی نہیں تھی، لیکن امنیشیا کا دفاع خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو پریشان کر رہا تھا۔ جب شہر کی دیوار اور برج نظر آنے لگے تو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اپنے لشکر کو روک دیا۔ مسنا بن حارثہ ان سے الگ ہو گئے تھے، وہ چھاپا مار جنگ لڑنے کے ماہر تھے، وہ اپنے جان باز دستے کو ساتھ لے گئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے یہ کام انہیں سونپ دیا تھا۔ وہ اپنے 2-4 آدمیوں کو کسی بھیس میں امنیشیا تک بھیج کر معلوم کر کے وہاں آتش پرستوں کا کتنا لشکر ہے۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ مسنا آ گیا۔ ابن ولید، اس نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے کہا، یہ دھوکہ معلوم ہوتا ہے، خدا کی قسم آتش پرست آمنے سامنے کی لڑائی سے منہ موڑ گئے ہیں اور اب وہ دھوکے اور فریب کی لڑائی چاہتے ہیں۔ کیا تو یہ نہیں بتائے گا کہ تو نے کیا دیکھا ہے؟ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ اور وہ کیسا دھوکہ ہے جو آتش پرست ہمیں دے رہے ہیں؟ شہر خالی ہے، مسنا بن حارثہ نے کہا، دروازے کھلے ہوئے ہیں، برجوں میں اور دیواروں پر بھی کوئی نظر نہیں آتا۔ کیا تیرے آدمی شہر کے اندر گئے تھے؟ نہیں ابن ولید، مسنا نے جواب دیا، وہ دروازوں تک گئے تھے، وہ تو قبرستان لگتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ دروازوں میں سے نہ انہیں کوئی انسان نظر آیا نہ جانور۔ کیا تو اسے دھوکہ یا جال نہیں سمجھتا ابن ولید؟ ہاں ابن حارثہ، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے کہا، میں تیرے آدمیوں پر شک نہیں کروں گا کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اگر انہوں نے خواب نہیں دیکھا تو ہمیں احتیاط سے آگے جانا ہوگا، خدا کی قسم وہ جھوٹ بولنے والوں میں سے نہیں۔ مسنا نے کہا، ان کا ایمان اتنا کمزور ہوتا تو ایرانیوں کے ظلم و ستم سے بچنے کے لیے کبھی کا اپنا مذہب چھوڑ چکے ہوتے۔ اور سن ولید کے بیٹے، سب سے پہلے میرے آدمی شہر میں داخل ہوں گے۔ اگر یہ دھوکہ ہے، پھندا ہے، جال ہے، پہلے اس میں میرے آدمی جائیں گے تاکہ تیرا لشکر محفوظ رہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں کو بلا کر انہیں بتایا کہ امنیشیا خالی پڑا ہے اور یہ دھوکہ ہوگا۔ دھوکہ یہی ہوگا کہ ہم اپنے لشکر کو شہر میں لے جائیں۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے کہا، وہاں کوئی نہیں ہوگا، اچانک دروازے بند ہو جائیں گے اور ہم محاصرے میں یا پھندے میں آ جائیں گے۔ فوراً شہر پر ہلہ بول رہے ہیں ابن حارثہ۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے مسنا سے مخاطب ہوئے، تیرا دستہ لشکر سے دور رہے گا اور تیری نظر لشکر پر ہوگی۔ اگر دشمن کہیں سے نکل آیا تو اس پر تیرا دستہ اپنے انداز سے حملہ کرے گا اور چھاپا مار قسم کے حملے کرتا رہے گا۔ تجھے اور کچھ بتانے کی ضرورت نہیں۔ باقی فوج کو انہوں نے 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ پہلے کی طرح دائیں اور بائیں سالار عاصم بن عمرو اور سالار عدی بن حاتم کو رکھا، لیکن اب ان کے کام مختلف تھے۔ دروازے کھلے ہونے کی صورت میں خالد بن ولید رضی اللہ عنہ شہر کے اندر جانا تھا۔ عاصم بن عمرو کو ان کے پیچھے رہنا تھا تاکہ بوقت ضرورت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی مدد کو پہنچ سکے۔ عدی بن حاتم کو اپنے دستے قلعے کے ارد گرد پھیلا دینے تھے۔ تمام تر ہدایات اور احکامات دے کر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے پیش قدمی کا حکم دیا۔ لشکر کے 3 حصے شہر کے قریب جا کر ایک دوسرے سے الگ ہو گئے۔ آگے مسنا بن حارثہ کے جانباز سوار اور شہر کے باہر کے علاقے میں گھوم پھر رہے تھے۔ قریب ایک جنگل تھا، کچھ علاقہ چٹانی تھا۔ مسنا نے اپنے چھاپا مار دستے کو ٹولیوں میں تقسیم کر دیا۔ ان ٹولیوں نے ہر وہ علاقہ دیکھ لیا تھا جہاں دشمن کے چھپنے کا امکان تھا، لیکن دشمن کا کہیں نام و نشان نہیں تھا۔ پھر یہ ٹولیاں دور دور تک گشت کر رہی تھی۔ لشکر کے 3 حصے شہر کی دیواروں کے قریب پہنچ گئے تو سالار عدی بن حاتم نے اپنے دستوں کو شہر کے ارد گرد پھیلا دیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے بڑے دروازے میں جا کر بلند آواز سے اعلان کرائے کہ شہر کے لوگ گھروں سے باہر آ جائیں۔ اگر لوگ باہر نہ آئے تو شہر کا کوئی مکان کھڑا نہ رہنے دیا جائے گا۔ آتش پرست زندہ رہنا ہے تو باہر آ جاؤ۔ اپنے سالاروں سے کہو بزدل نہ بنے۔ اس طرح کے اعلان ہوتے رہے مگر دروازے کے اندر سکوت طاری رہا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے نیام سے تلوار نکالی، بلند آواز سے کہا، میرے پیچھے آؤ، اور انہوں نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔
فوج کے جو دستے ان کے ساتھ تھے وہ ان کے پیچھے شہر کے دروازے میں یوں داخل ہوئے جیسے کسی نہر یا دریا کا بند ٹوٹ جاتا ہے۔ سب سے آگے سوار دستے تھے، اندر جا کر گھوڑے پھیل گئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ گھر گھر کی تلاشی لی جائے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ خود ایک اونچی جگہ پر کھڑے ہو گئے اور احکام دینے لگے۔ انہوں نے قاصد سے کہا کہ سالار عاصم بن عمرو کے پاس جاؤ اور اسے کہو کہ اپنے دستے کو اندر لے آؤ اور پیادہ تیر اندازوں کو شہر پناہ کی دیوار پر پھیلا دو۔ دیکھتے ہی دیکھتے عاصم بن عمرو کے تیر انداز تمام دیوار پر پھیل گئے۔ وہ اندر بھی دیکھ رہے تھے اور باہر بھی۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ دیوار کے اوپر گیا اور سارے شہر کے گرد گھوم آئے۔ شہر میں انہیں اپنے دستوں کے سوا اور کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ باہر عدی بن حاتم کے دستے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی نظر جہاں تک کام کرتی تھی انہیں دشمن کے لشکر کا کوئی کھوج نہیں مل رہا تھا۔ انہیں گھوڑ سواروں کی 3 ٹولیاں دکھائی دی، وہ مسنا بن حارثہ کے سوار دستے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نیچے آ گئے۔ انہیں بتایا گیا کہ ایک ضعیف العمر آدمی ایک مکان میں 4 پائی پر پڑا ہے، اونگ رہا ہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اس مکان میں گئے۔ ایک بوڑھا جس کی آنکھیں ادھ کھلی تھی اور منہ بھی کھلا ہوا تھا 4 پائی پر پڑا ہوا تھا۔ اس کی آواز سرگوشی سے بلند نہیں تھی، وہ کچھ کہہ رہا تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اپنے ایک محافظ سے کہا کہ وہ اس کے منہ سے کان لگا کر سنے۔ کیا تم وہی لوگ ہو جن کے ڈر سے شہر خالی ہو گیا ہے؟ بوڑھے نے پوچھا۔ ہم مسلمان ہیں، محافظ نے کہا۔ مدینے کے مسلمان؟ بوڑھے نے پوچھا اور جواب کا انتظار کیے بغیر کہنے لگا، میں یہاں کا عیسائی ہوں۔ وہ مجھے مرنے کے لیے چھوڑ گئے ہیں۔ سب چلے گئے ہیں؟ کہاں چلے گئے ہیں؟ بھاگ گئے ہیں۔ بوڑھے نے کہا، سالار بھاگ جائے، فوج بھاگ جائے تو لوگ کیوں نہیں بھاگیں گے؟ کیا خالد بن ولید تمہارا سالار ہے؟ یہاں سب اسے جن اور دیو کہتے ہیں۔ ہاں، جس نے کسرا کی اتنی طاقتور فوج کو بھگا دیا وہ انسان نہیں ہوگا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اسے نہ بتایا کہ وہ جن اور دیو ہے، اس کے سامنے کھڑا ہے۔ انہوں نے حکم دیا کہ بوڑھے کے منہ میں دودھ ڈالا جائے۔ فوج کہاں گئی ہے؟ بوڑھے سے پوچھا گیا۔ آگے شہر حرا ہے، بوڑھے نے جواب دیا۔ ازدابہ وہاں کا حاکم ہے، شاید اس نے حکم دیا کہ سب لوگ حرا آ جاؤ۔ ہمارے اس شہر کے جوان آدمی مدینے والوں کے خلاف لڑنے گئے تھے، بہت سارے مارے گئے ہیں۔ وہ جو بچ کر آ گئے ہیں وہ حرا چلے گئے تھے۔ پیچھے بوڑھے، عورتیں اور بچے رہ گئے تھے۔ یہاں کے سب لوگ خالد بن ولید کے نام سے ڈرتے تھے۔ ہمارے بھاگ کر آنے والے جوانوں نے لوگوں کو اور زیادہ ڈرا دیا۔ وہ کہتے تھے کہ مسلمان خون کا دریا بہا دیتے ہیں اور ادھر آ رہے ہیں۔ سب بھاگ گئے۔ میں نہیں بھاگ سکا، میں تو اٹھ بھی نہیں سکتا، وہ مجھے مرنے کے لیے چھوڑ گئے ہیں۔ تقریباً تمام مورخوں نے لکھا ہے کہ امنیشیا شہر اس حالت میں خالی تھا کہ لوگوں کے گھروں میں سامان اور قیمتی اشیاء ایسی پڑی تھی جیسے ان مکانوں کے مکین ابھی کچھ دیر کے لیے باہر نکل گئے ہوں۔ لوگ اتنی عجلت میں بھاگے تھے کہ رقمیں اور سونا وغیرہ بھی پیچھے چھوڑ گئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے حکم سے تمام فوج کو شہر میں بلا لیا گیا اور انہیں مال غنیمت اکٹھا کرنے کی چٹھی دے دی گئی۔ یہ امیروں کا شہر تھا، گھروں میں قیمتی اشیاء اور کپڑوں کی افراد تھی۔ مسلمان بعض چیزوں کو دیکھ کر حیران ہوتے تھے، یہ چیزیں وہ اپنے ساتھ لے جانا چاہتے تھے۔ جب سامان ایک جگہ اکٹھا کیا گیا تو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے دیکھا، آگ لگا دو اس سامان کو۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے حکم دیا، یہ عیش و عشرت کا وہ سامان ہے جس نے اس قوم کو بزدل بنا دیا ہے۔ ان لوگوں کا انجام دیکھ لو، ان کے محل اور مکان دیکھ لو۔ خدا کی قسم، خدا جسے تباہ کرنا چاہتا ہے اسے عیش و عشرت میں ڈال دیتا ہے۔ ہمیں آگے جانا ہے، جلا دو اسے اور سونا، ہیرے، جواہرات اور رقمیں الگ جمع کر دو۔ طبری نے خاص طور پر لکھا ہے کہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اس خیال سے قیمتی ظروف، ریشمی کپڑے اور امیر گھروں کا سامان جلا دینے کا حکم دیا تھا کہ مجاہدین جہاد سے منہ موڑ جائیں گے۔ طبری کے علاوہ دوسرے مورخوں نے بھی لکھا ہے کہ جو مال غنیمت اس شہر سے ملا اتنا کہیں سے بھی نہیں ملا تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے دستور کے مطابق اس کے 4 حصے فوج میں تقسیم کر دیے اور 5واں حصہ مدینے میں خلیفہ مسلمین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے یہاں بھیج دیا۔ محمد حسین ایکل نے مختلف مورخوں کے حوالے سے لکھا ہے کہ مال غنیمت کا 5واں حصہ جو مدینے کو بھیجا گیا، اس کا امیر کارواں بن اجل کا ایک شخص جندل تھا۔ فارسیوں کے خلاف پہلی 3 جنگوں کے جنگی قیدیوں کو اس قافلے کے ساتھ مدینے کو بھیج دیا گیا۔ خلیفہ مسلمین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان قیدیوں میں سے ایک خوبصورت لونڈی جندل کو بطور انعام دی۔ اس طرح یہاں پر 33ویں قسط اپنے اختتام کو پہنچی۔ کل ہم انشاءاللہ 34ویں قسط لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جزاک اللہ خیر۔